वेलकम बैक। क्या बात है जी, थोड़ी देर के लिए भेजा था आपको मगर आपने बड़ा लंबा टाइम जो है ना लगा दिया। वो कहते हैं ना पैसे आने दे दिन बदलने दे, मगर अब पैसे आएंगे तो लंगर जो है वो तरीके से होना चाहिए। आज हमारे सेट पे जो माहौल हमने बनाया हुआ है ना, तो जितने पैसे आएंगे ना वो लंगर में जाएंगे, कोई ऐसा वो मसला नहीं, बड़ी बल्कि खुशी की बात है। अच्छा, मेरे साथ साथ जिन्होंने अभी ब्रेक में हमें ज्वाइन किया, पहले ज़रा उनका तारुफ करवा दूँ, फिर वो पर्सनालिटी जिन्होंने हमें पूरा एक रुख जो है हमारा मोड़ना है, हमें एक ऐसी गलियों से लेकर जाना है, एक ऐसे रास्तों से लेकर जाना है, एक ऐसे समंदर की लहर जो है वो हमारे ऊपर उड़ानी है कि मैं आपको क्या बताऊं। तो उन शख्सियत से पहले जिनको मैं दावत दूंगी, पहले यहाँ पे जो हमारे भाई साहब हैं उन्होंने जो हमें ज्वाइन किया है, पहले उनके बारे में बताती चलूँ। आसिफ अली संतू खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, मंजूर साहब उनके वालिद साहब भी यहाँ पे मौजूद हैं। इनके बारे में थोड़ी सी बात बताना चाहूँगी कि जब पाकिस्तान बना तब इनकी कवाली से आगाज़ हुआ। कितनी खूबसूरत बात है कि जब पाकिस्तान बना तो इनकी कवाली से आगाज़ हुआ। बहुत बड़ा नाम, बहुत बड़ा ख़ानदान माशाल्लाह से। बेल्जियम में जो पोस्ट टिकट है उसमें भी इनकी फ़ोटो जो है वो रिसेंटली अभी छपना शुरू हो गई है। बहुत सारी ऐसी बातें जो पता करेंगे। साथ हमारे मौजूद हैं आसिफ अली संतू खान, जिनको कहा जाता है प्रिंस ऑफ कवाल। क्या बात है, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं? अच्छा, जब आप अपने बारे में ख़ुद बताते हैं ना किसी को, तो आप अल्लाह का शुक्र भी अदा कर रहे होते हैं कि आपको ये इन नामों से पुकारा जा रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह, इन नामों से पहचाना जा रहा है, और इस रुतबों को जो है वो बड़ा आप खुद बहुत फील कर रहे होते हैं। माशाल्लाह आपको इतना बड़ा, इस कम उम्री में इतना बड़ा खिताब जो है वो मिल गया। अल्हम्दुलिल्लाह, ये अल्लाह का एहसान है, अल्लाह का करम है। कहा जाता है आपके बारे में जब आप कवाली गाते हैं, परफॉर्म करते हैं, क्योंकि मैंने भी सुना रिसेंटली वो जो ऐना, उनकी बहन की जो बलोचियों की जो शादी हुई थी, जी जी जी, उधर इत्तेफाक हुआ मेरा और मेरे मियाँ का आना, तो वहाँ पे जो आपने परफॉर्म किया, सीरियसली ऐसे कानों में एक आपकी जो सुर, और जब आप एक उसका आलाप लगाते हैं कवाली में, तो वो कानों में ना बिल्कुल जाके एक ऐसी वाइब्रेशन देती है बॉडी में कि आप अजीब सी कैफियत में चले जाते हैं। कवाली का बेसिकल जो रूहानियत के साथ जो है, आपकी रूह के साथ एक कनेक्शन है, जो बुजुर्गान दीन ने इस कवाली का जो असल जो मकसद है वो रूह को ताज़ा करती है। क्या बात है। इस कलाम का असर है, जो उनका नाम है उनका असर है इसमें। क्या बात है। बेशक। अपने ख़ानदान के बारे में थोड़ा सा बताएंगे कि कवाली से आगाज़ जो हुआ, पहली आवाज़, ये ज़रा बताइए। आप बता रहे थे ना कि इनकी कवाली से पाकिस्तान बना, तो मैं तो उस वक्त मेरे बूढ़े, आप तो पैदा भी नहीं संतू खान साहब, मेरे दादा थे संतू दादा खान, जी, उन्होंने जब आगाज़ हुआ पाकिस्तान का तो रेडियो पे जी, तो फिर मेरे वालिद साहब उस वक्त 10-12 साल की एज में थे, खुद भी। हाँ, अबू भी साथ थे उस इवेंट में। तो इस तरह बेसिकल तो मेरे दो परदादा हैं मौला बख्श खान साहब, उनसे हमारा सिलसिला चला कवाली का। तो जो ज़्यादा फेमस हुए वो मेरे दादाजी संतू खान साहब, फिर एक संतू खान के नाम को फिर अल्हम्दुलिल्लाह फिर मेरे वालिद साहब, आगम सब भाई हैं, तो मैं अब उस सीट पे मैं हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। पूरी दुनिया में परफॉर्म करने के लिए जाता हूँ। क्या आपको अल्लाह ताला ने आवाज़ दी है, अल्लाह का करम है, बहुत बहुत। अच्छा, इसके बारे में जो बताइएगा, जो बेल्जियम में जो टिकट है, पोस्ट टिकट, इसके ऊपर जो आपकी स्नैप प्रिंट हो रही है, जी जी, व्हाट इज इट एग्जैक्टली? वो तो आ गया पोस्ट, वो तो टिकट आ भी गया है। हाँ, तो ये क्या है, ज़रा बताएंगे, इलैबोरेट करें। जी, मैं रिसेंटली गए हुए थे हम बेल्जियम जी, वहाँ पे हमने बहुत बड़ा एक फेस्टिवल किया, दुनिया का सबसे बड़ा फेस्टिवल होता है सूफी नाइट। अच्छा जी, उसमें पूरे वर्ल्ड के आर्टिस्ट आए हुए थे। अच्छा। और फिर वूमेक्स के लिए गए हम डेनमार्क में। तो वो जो फेस्टिवल के अंदर उन्होंने मुझे विन, पहले नंबर जो उन्होंने मुझे दिया। अच्छा। कि आप पूरे फेस्टिवल में आप विन है। क्या बात है। और वो सब मोस्टली वाइट पीपल थे सब वहाँ पे जितने भी हैं, तो उन्होंने फिर मुझे एजाज़ी तौर पे उन्होंने, अल्लाह का शुक्र है। और ख़ास जब इतने अजनबी लोगों से जब इतनी रिस्पेक्ट मिले तो कि उसकी फीलिंग्स ही जो है वो अलग होती है। और इन्होंने कहा ये किसी प्रेसिडेंट को भी ये हम नहीं देते, ये जो आपको एजाज़ मिल रहा है वो देने वाला है, बस वो देने वाला है। क्या बात है। वक्त हुआ चाहता है कि मैं मेरे बड़े भाई
جن کی میں بہت عزت کرتی ہوں اور بہت رسپیکٹ کرتی ہوں اور اپنے پروگرام میں اب شامل کرنا چاہوں گی تاکہ جن ہستی کے اوپر آج ہم اپنا پورا پروگرام لے کے چل رہے ہیں وہ وہاں سے ہمیں طریقے سے گزاریں. میں دعوت دینا چاہوں گی مقدس کاظمی صاحب کو. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ٹھیک ٹھاک ہیں خیریت سے؟ پہلے تو آپ اپنے سارے دیکھنے والوں کو, سارے سننے والوں کو ایک اپنا سلام جو ہے وہ پیش کیجیے. جی میں سب سننے والوں کو اس پروگرام میں خوش آمدید بھی کہتا ہوں, اور خوش قسمت ہیں وہ لوگ جو ایسے بزرگوں کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں جنہوں نے جس امت سے ہم مربوط ہیں ان کے اوپر احسانات کیے, اور جن کی وجہ سے آج اس بر صغیر میں پاک و ہند میں اسلام کا اس قدر بول بالا ہے. آج انہی کے حوالے سے, اور ان میں سے ایک شخصیت ہے سید عبداللہ شاہ غازی. آج ہم ان پہ بات کریں گے انشاءاللہ خیر و عافیت سے. اچھا میں چاہوں گی کہ آج ایک کہانی جس طرح سے ہم کل سنا رہے تھے, ایک آج جس طرح ہم سما باندھیں کہ میں آپ کو بولوں کہ اگر پوری ون لائن میں اگر آپ پوری کہانی پہلے ہمیں ایلیبریٹ کر دیں, پھر جو کالرز ہوں گے وہ ہمیں ساتھ شامل کریں گے, تو ان کے سوال اور پھر میرے سوال جو ہے ان کی ایک بھیڑ ہم آپ کے سامنے کھڑی کر دیں گے, تو وہ ایک بڑا خوبصورت سما بن جائے گا اور سننے میں بھی تھوڑی سی آسانی ہوگی, کیونکہ جتنی پھر ہم بریکس لیتے ہیں اس کہانی کا سلسلہ جو ہے وہ تسلسل جو ہے وہ بڑا ہم آپ کو توڑ کے دیتے ہیں. اس کے لیے میں معذرت چاہتی ہوں, مگر ایک ون لائنر جو ہے وہ آپ شروع کریں گے تو آپ کے پاس. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام حمد و ثنا ہے اس رب ذوالجلال کے نام کی جو بڑا رحمان و رحیم ہے, اور سلام و درود ہے محمد و آل محمد پر جو وجہ وجود کائنات بنے. سب سے پہلے عبداللہ شاہ غازی رحمۃ اللہ علیہ کے ہم بتائیں گے کہ آپ کی پیدائش مدینہ المنورہ میں ہوئی, ٹھیک ہے, اور 98 میں ہوئی, 98 ہجری یعنی واقعہ کربلا کے 37 سال کے بعد, 98 ہجری مدینہ منورہ. جی مدینہ المنورہ میں. جی. اور آپ کے والد گرامی جن کا نام سید محمد زکیہ تھا, اور آپ کے یعنی بہت قریب میں, یعنی یہ خوش قسمتی ہے اس بر صغیر پاک و ہند کی کہ سب سے پہلے جو مردوں میں تشریف لائے اہل سادات میں سے, اہل بیت میں سے, وہ سید عبداللہ شاہ غازی ہیں. کیا بات ہے. اور آپ 138 ہجری میں جو ہے وہ موجودہ پاکستان اور سندھ میں تشریف لائے. جی. اور آپ کی چونکہ بنو ہاشم سے آپ کا تعلق تھا, شجاعت آپ کی گھٹی میں تھی, تو آپ نے علم بھی آپ کی گھٹی میں تھا, کیونکہ آپ باب العلم کے فرزند ہیں. اور اگر شجرہ نسب کے حوالے سے بتاؤں تو آپ سید محمد زکیہ کے بیٹے تھے, اور حضرت سید محمد زکیہ جو ہے وہ بیٹے تھے سید عبداللہ کے. جی. اور سید عبداللہ جو ہیں وہ فرزند تھے سید حسن مصنع کے, اور سید حسن مصنع آپ فرزند ہیں حضرت امام حسن علیہ السلام کے. اچھا, سبحان اللہ. اور سب سے بڑی بات وہ یہ ہے کہ آپ نجیب الطرفین سید ہیں. نجیب الطرفین سید اسے کہتے ہیں کہ ماں کی طرف سے بھی سید ہے اور باپ کی طرف سے بھی سید ہے. کیا بات ہے. اور حضرت حسن مصنع رحمۃ اللہ علیہ, آپ کی شادی جو ہے حضرت امام حسین علیہ السلام کی بیٹی جناب فاطمہ الصغریٰ سے ہوئی. اور تقریباً اسی طرح اگر دیکھا جائے ایک اور, یعنی اسی نسل میں سے جی آپ اگر کریں تو حضرت جو ہیں بہت جنہوں نے تصوف کو عروج دیا, جی, جس ہستی کا نام غوث جیلانی, جی, حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ ہے, جی, یہ آپ کا یعنی آپ ہی کی نسل میں سے ہیں. اچھا. حضرت حسن مصنع کی نسل میں سے. اچھا. اور اسی طرح وہاں ابتدائی تعلیم, چونکہ میں نے کہا کہ ان کے نانا نے فرمایا کہ انا مدینۃ علم و علی بابھا, کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے. کیا بات ہے, سبحان اللہ. اور کہا یہ جاتا ہے کہ شہر میں جانے کے لیے دروازے سے گزرنا پڑتا. تو یہ باب العلم کے بیٹے تھے. کہتے ہیں کہ ظاہر ہے اس وقت اس گھرانے سے بڑھ کے علم کس کے پاس ہوگا, اس لیے انہوں نے اپنے والد گرامی سے تعلیمات حاصل کی, اور قرآن
حفظ کیا، پھر حدیث فقہ پہ عبور حاصل کیا، اور اس وقت کی سپرلیٹو ڈگری جو ہے علم کی وہ محدث ہونا تھی. کیا تو آپ وقت کے محدث تھے. اور اسی طرح چونکہ اس دوران یہ وہی فتوحات چل رہی تھیں، یعنی اس وقت کوئی فرقہ کوئی نہیں تھا، فرقے صرف دو ہی تھے، ایک اہل بیت سے محبت کرنے والا، ایک اہل بیت سے دور ہونے والا. انشاءاللہ اس کے بعد ہم جی بالکل ایک چھوٹا سا وقفہ جو ہے وہ درکار ہے، اور وقفے کے بعد جو ہے ہم آپ کے سامنے جو پورا آج کا پروگرام کر رہے ہیں. تم کیوں بھاگ کیوں رہے مجھ سے؟ جو ہم پروگرام کر رہے ہیں وہ ہے عبداللہ شاہ غازی رحمۃ اللہ علیہ کے اوپر، اور ایک چھوٹا سا وقفہ درکار ہے، اور وقفے کے بعد جو ہے ہم آپ کو دوبارہ جوائن کریں گے. اور میرے ساتھ موجود ہیں آصف علی سنتو خان، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں مقدس کاظمی صاحب. بریک کے بعد ان کی قوالی سے آغاز کریں گے اور پھر مزید بات کریں گے عبداللہ شاہ غازی رحمۃ اللہ علیہ کے اوپر.